जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अली अमीन गंडापुर पहुंचे अडयाला जेल, हुई इमरान खान से मुलाकात। बड़ी अहम मुलाकात, बड़े अहम मौके पर हुई ये मुलाकात और बड़े अहम फैसलों वाली ये मुलाकात। इस मुलाकात पर बात करनी है कि ये मुलाकात अचानक हो कैसे गई, जबकि महकमा दाखिला पंजाब ने रिफ्यूज़ कर दिया था कि अली अमीन गंडापुर नहीं मिल सकते इमरान खान को। ये बताएंगे आपको कि अली अमीन गंडापुर कैसे मिले। और दूसरा मौजू है आज का इमरान खान की गुफ्तगू। इमरान खान ने ये गुफ्तगू की 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत के दौरान सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की इमरान खान ने, और बड़ी दिलचस्प और बड़ी अहम गुफ्तगू की इमरान खान ने। सबसे पहले बात कर लेते हैं इमरान खान की गुफ्तगू से। इमरान खान ने जो बातचीत की उस पर बात कर लेते हैं। इमरान खान से पूछा गया कि शेख रशीद पार्टी छोड़ गए हैं, क्या कहेंगे। इमरान खान मुस्कराते हुए बोले, शेख रशीद के शुगल को मिस करेंगे, हंसी मजाक को मिस करेंगे। इमरान खान से पूछा गया कि जो लोग मजबूरन पार्टी छोड़ गए उनके बारे में क्या पॉलिसी है। इमरान खान बोले कि जो मजबूरन पार्टी छोड़ गए, जिन पर तशद्दुद हुआ, जो मज़लूम हैं, उनको पार्टी में वापस लेंगे, मगर केस टू केस देखेंगे, अभी कोई हतमी फ़ैसला नहीं हुआ। इमरान खान ने इसी गुफ्तगू में बताया कि अटक जेल में मैं बहुत बुरे हालात में रहा, बहुत सख्ती की गई मुझ पे, ज़मीन पर सुलाया गया। इमरान खान ने कहा कि आज फेयर इलेक्शन करवा दें, जो जीतेगा मुझे मंजूर होगा, मुझे कोई एतराज़ नहीं होगा, अगर मैं हार गया तो मैं अपनी हार कबूल कर लूँगा। इमरान खान ने कहा कि PDM-1 और निगरान हुकूमतों ने, PDM-1 हुकूमत ने और निगरान हुकूमतों ने मुल्क का सवा सत्यानाश कर दिया है, मुल्क डूब रहा है, सख्त रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, बड़े और मुश्किल फ़ैसलों की ज़रूरत है, मुआशी इस्तेकाम की ज़रूरत है, और ये सब कुछ तभी होगा जब सियासी इस्तेकाम होगा। और ये सियासी इस्तेकाम तभी आएगा जब हमारे साथ बातचीत होगी, हमारा चोरी शुदा मैंडेट वापस किया जाएगा, जब हमें मखसूस नशिस्तों में उलझाया जाएगा, रिकाउंटिंग करके हमारे जीते हुए उम्मीदवारों को हरवाया जाएगा, हम पर सख्तियां होंगी, तो मुल्क में मुआशी इस्तेकाम कैसे आएगा। क्योंकि मुआशी इस्तेकाम जुड़ा हुआ है सियासी इस्तेकाम से, और सियासी इस्तेकाम के लिए ज़रूरी है कि मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी जो तहरीके इंसाफ है उसको इंगेज किया जाए। इमरान खान ने कहा कि इलेक्शन 2024 में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को 3 करोड़ वोट मिले, जबकि बाकी 17 जमातों को 3 करोड़ वोट मिले। तो एक जमात जिसने 3 करोड़ वोट लिए, उसके साथ अगर ये सलूक होगा तो मुल्क कैसे आगे बढ़ेगा। इमरान खान ने कहा कि इलेक्शन कमीशन नून लीग के साथ मिला हुआ है, और नून लीग की सिर्फ 25 नशिस्तें थीं, और 25 नशिस्तों वालों को 125 नशिस्तों पर पहुंचा दिया गया है और उन्हें हुकूमत दे दी गई है। इमरान खान ने कहा कि हमारे साथ तो आजकल ये हो रहा है कि ऐसे ही है कि जैसे किसी का घर लूट लिया जाए और फिर उसके कंधे पर हाथ रख कर कहा जाए कोई बात नहीं, आगे बढ़ो। कैसे आगे बढ़ेंगे, हमारा घर लुट गया है। इमरान खान ने कहा कि हमारी जीती हुई नशिस्तें फिर से चोरी करके दूसरों को दी जा रही हैं। और इमरान खान ने कहा, मुस्कुराते हुए कहा कि नवाज शरीफ साहब ने तो विक्ट्री स्पीच तैयार कर ली थी, उनके साथ तो अवाम ने हाथ कर दिया। अली अमीन गंडापुर को बहसीयत वज़ीर आला मिल लेना चाहिए था, मिलना चाहिए था शहबाज शरीफ से, लेकिन ये तस्वीरी मुहिम, ये तस्वीरें नहीं खिंचवानी चाहिए थी। 190 मिलियन पाउंड के हवाले से इमरान खान ने कहा कि ये कैसा केस है। इस केस का सबसे बड़ा और इकलौता और अहम नुक्ता ये था कि जो लंदन से मलिक रियाज साहब का पैसा वापस पाकिस्तान आया था, जिसके बारे में ये PDM वाले कहते थे कि ये मुल्क का पैसा है, लूटा हुआ पैसा है, और ये इमरान खान ने मलिक रियाज के सुप्रीम कोर्ट के जुर्माने वाले अकाउंट में एडजस्ट कर दिया है। हालांकि बाद में
نیشنل کرائم ایجنسی کے ڈاکومنٹس کے ساتھ المشرق بینک نے سپریم کورٹ میں جواب جمع کروا دیا تھا کہ یہ ملک کا پیسہ نہیں ہے، عوام کا پیسہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود سپریم کورٹ نے وہ پیسہ واپس حکومت کو کر دیا ہے، وفاق کو مل گیا ہے، سندھ کو مل گیا ہے، پہلی قسط مل گئی ہے۔ اس کے باوجود یہ کیس مجھ پر چلا جا رہا ہے اور چل رہا ہے۔ مجھے پتہ ہے یہ کیس کیوں چل رہا ہے۔ یہ کیس اس لیے چل رہا ہے کہ اگر میں دوسرے کیسوں میں میری ضمانت ہو جائے، اگر میں دوسرے کیسوں سے چھوٹ جاؤں تو مجھے اس کیس میں گرفتار کر لیا جائے۔ عمران خان کے حوالے سے جو بات چیت مارکیٹ میں ہو رہی ہے، عمران خان کس طرح جیل کاٹ رہے ہیں، 224 دن ہو گئے ہیں عمران خان کو جیل میں، اور ایک صحافی نے وزیر توانائی مسلم لیگ کے سیاستدان مصدق ملک سے پوچھا کہ اب آپ حکومت میں آ گئے ہیں، اب تو آپ کو پتہ ہوگا کہ کیا عمران خان نے کوئی ریلیف مانگا؟ مصدق ملک بولے، عمران خان نے کہا کہ ساتھ والا کمرہ توڑ کر جم بنا دو، میں سارا دن اس میں ورزش کروں گا۔ یہ ہے وہ عمران خان جو ان ساری سیاسی جماعتوں کے لیے ایک چیلنج بنا ہوا ہے، اور یہی عمران خان کی اسٹرینتھ ہے، اور یہی عمران خان ہے جو روایتی سیاستدان نہیں ہے، جو انتھک ہے، جو مستقل مزاج ہے، اور جو اپنے موقف پر ڈٹا ہوا ہے۔ علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ کے پی، جن کے بارے میں فیصل واڈا کہہ رہے ہیں کہ علی امین گنڈا پور مدت پوری نہیں کر سکیں گے کیونکہ ان کے لیے مشکلات بڑھنے والی ہیں۔ علی امین گنڈا پور کے بارے میں فیصل واڈا، جن کی آج کل پیشین گوئیاں، جن کی آج کل باتیں اکثر درست ثابت ہو رہی ہیں، یہ فیصل واڈا ہی تھے جنہوں نے 2 مہینے الیکشن سے پہلے کہہ دیا تھا کہ جب الیکشن میں تحریک انصاف جائے گی تو اس کے پاس بلہ نہیں ہوگا۔ فیصل واڈا نے ہی بتایا تھا کہ ایوان صدر زرداری کا انتظار کر رہا ہے۔ فیصل واڈا نے ہی بتایا تھا کہ اس الیکشن میں آزاد زیادہ ہوں گے، الیکٹیبل زیادہ ہوں گے، اور پیپلز پارٹی کنگ میکر ہوگی۔ وہی سب کچھ ہوا۔ وہی فیصل واڈا کہہ رہے ہیں کہ علی امین گنڈا پور ہو سکتا ہے اپنی مدت پوری نہ کر سکے۔ وہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ JUI کے کفیل نظامی نے درخواست دی تھی الیکشن کمیشن میں کہ علی امین گنڈا پور نے کاغذات نامزدگی میں اپنی جائیداد کے متعلق غلط بیانی سے کام لیا۔ وہ درخواست الیکشن کمیشن نے قابل سماعت قرار دے دی اور علی امین گنڈا پور کو 26 اور 27 مارچ کو بلایا ہے۔ اگر یہ درخواست سن لی جاتی ہے، اگر اس درخواست پہ فیصلہ علی امین گنڈا پور کے خلاف آ جاتا ہے تو وہ نااہل بھی ہو سکتے ہیں، ان سے KP اسمبلی مطلب صوبائی سیٹ ان سے چھن سکتی ہے۔ گو کہ وہ اس فیصلے کے بعد ان کے پاس پشاور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کا آپشن موجود ہوگا، مگر مشکلات سامنے ہیں۔ علی امین گنڈا پور کے لیے رستہ آسان نہیں ہے۔ علی امین گنڈا پور جو ایک تھم میجارٹی کے ساتھ وزیر اعلیٰ بنے ہیں، KP میں مخصوص نشستیں جو تحریک انصاف کی تھیں وہ دوسری جماعتوں کو بانٹ دی گئیں، اس کے باوجود 2/3 اکثریت ہے علی امین گنڈا پور کو KP میں، خیبر پختونخوا میں۔ علی امین گنڈا پور نے کچھ عرصہ پہلے، چند دن پہلے درخواست دی تھی کہ وہ عمران خان سے ملنا چاہتے ہیں، ضروری بات چیت کرنا چاہتے ہیں، لیکن محکمہ داخلہ پنجاب نے کہہ دیا کہ نہیں، آپ نہیں مل سکتے کیونکہ ہم نے 2 ہفتوں کی پابندی لگائی ہے۔ اس پر تحریک انصاف آئی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے بڑے سخت ریمارکس دیے، کہا کہ قیدی کو وکیل ملے یہ اس کا حق ہے، قیدی سے اس کے وکیل کا ملنا اس کا حق ہے۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کون سا تھریٹ ہے کہ پوری جیل ہی بند کر دی ہے؟ کل کو عدالتوں کو تھریٹ ہوگا تو کیا ہم عدالتیں بند کر دیں؟ اس پر 1 ہفتے میں جواب طلب کیا ہے، لیکن علی امین گنڈا پور کی شہباز شریف سے ملاقات رنگ لائی۔ علی امین گنڈا پور شہباز شریف سے کیا ملے کہ انہیں اجازت مل گئی، اس تمام پابندیوں کے باوجود، محکمہ داخلہ کے ریفیوز کرنے کے باوجود، اور علی امین گنڈا پور بنا پروٹوکول کے پہنچے اڈیالہ جیل۔ 30 منٹ کی ملاقات ہوئی اور یہ جیل کی کانفرنس روم میں ملاقات ہوئی۔ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اڈیالہ جیل میں داخل ہوں
ड्योढ़ी से जहाँ तलाशी होती है वहाँ से गुज़रें, लेफ़्ट साइड पे 100 कदम चलें तो वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर आता है, फिर उसके बाद एक मस्जिद आती है और मस्जिद के साथ है कम्युनिटी हॉल, और कम्युनिटी हॉल में अदालतें लग रही हैं इमरान खान के केसों की। एक बहुत बड़ा हॉल है, उसके साथ 3 कमरे हैं। एक कमरे में जब शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान इकट्ठे केस साइफर का भुगत रहे थे तो उस कमरे में आकर शाह महमूद कुरैशी बैठा करते थे। साथ वाला कमरा है जज साहबान का, साथ वाला कमरा है पुलिस का, और इसके साथ एक लॉन है। लॉन में जब धूप हो तो वहाँ वक्फे में सारे वकला खड़े होते हैं। इमरान खान का जो सेल है वो इसी कम्युनिटी हॉल के साथ मुल्हिक है, इसके साथ मुंसलिक है। इमरान खान उस सख्त सिक्योरिटी के हसार में आते हैं और उस जेल में आते हैं और जेल से वापस अपने सेल में चले जाते हैं। इसी कॉन्फ्रेंस हॉल में इमरान खान और अली अमीन गंडापुर की मुलाकात हुई और 30 मिनट की ये मुलाकात अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान को अपनी शहबाज शरीफ से मुलाकात के हवाले से ब्रीफ़ किया। जो कुछ सुना जा रहा है, जो कुछ बताया जा रहा है कि इस मुलाकात में क्या हुआ, उसके मुताबिक अली अमीन गंडापुर ने शहबाज शरीफ से जो उनकी मुलाकात हुई थी उसके हवाले से ब्रीफ़ किया। बताया कि शहबाज शरीफ से उन्होंने सूबे के वाजबात की बात की, चीफ़ सेक्रेटरी और IG की बात की, इसके अलावा बिजली के बिलों की और तरक्याती मंसूबों की बात की, बेगुनाह कैदियों की रिहाई की बात की, मन घड़त और जाली मुकदमों की बात की, और आपसे मतलब इमरान खान से मुलाकात की बात की कि मैं बहैसियत वज़ीर आला और बहैसियत पार्टी सियासतदान तहरीक इंसाफ का उनसे मिलना चाहता हूँ, मेरा मिलना ज़रूरी है, लिहाजा मुझे जब मैं चाहूँ मिलने दिया जाए। और इसके अलावा एयरवाई कह रहा है, ये खबर अभी कंफर्म नहीं हुई, कि अली अमीन गंडापुर ने इस मुलाकात में इमरान खान से ये भी कहा कि अगर आपको KP की जेल में मुंतकिल किया जाए तो आप क्या कहेंगे। इससे पहले इमरान खान को आपको मैं बता चुका हूँ कि बुशरा बीबी और इमरान खान के बकौल 4 मरतबा ऑफ़र की गई डील की, लेकिन उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया। इससे पहले इमरान खान को ये भी कहा गया कि आपको बनी गाला शिफ्ट कर दिया जाता है, उन्होंने इनकार कर दिया। इमरान खान ने कहा कि मैं इस जेल में कंफर्टेबल हूँ, मुझे अगर कुछ मेरे लिए करना है तो मेरा चोरी शुदा मैंडेट वापस किया जाए। अली अमीन गंडापुर ने KP हुकूमत के हवाले से भी ब्रीफ़ किया इमरान खान को कि हेल्थ कार्ड हमने जारी दोबारा से शुरू कर दिया, और बाकी जो इक़दामात KP हुकूमत करने जा रही उस पर भी ब्रीफ़ किया। पार्टी मामलात पर भी ब्रीफ़ किया, और पार्टी मामलात पर अली अमीन गंडापुर की ब्रीफिंग बड़ी ज़रूरी थी, क्योंकि तहरीके इंसाफ कह रही है कि तहरीके इंसाफ में कुछ रॉन्ग नंबर्स घुसा दिए गए हैं, कुछ ब्रूटस घुसा दिए गए हैं जो पार्टी को में कन्फ्यूजन फैला रहे हैं, मायूसी फैला रहे हैं, बेयकीनी फैला रहे हैं, जो पार्टी पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ जा रहे हैं जो पार्टी पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ जा रहे हैं और जो बर वक्त फ़ैसला नहीं होने दे रहे और ठीक फ़ैसला नहीं होने दे रहे। इस पर भी एक लिस्ट लेकर सुना जा रहा है कि अली अमीन गंडापुर गए थे इमरान खान से कि ये लोग जो हैं इनके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, इनके बारे में आपकी क्या राय है, क्योंकि हमारे ख्याल के मुताबिक ये पार्टी में कन्फ्यूजन, बेयकीनी और मायूसी फैला रहे हैं। अली अमीन गंडापुर ने सेनेट के इलेक्शंस के हवाले से भी इमरान खान से बात की, और इस मुलाकात के बाद तहरीक इंसाफ ने खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में अपने सेनेट के उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया, और बड़े दिलचस्प ये उम्मीदवार हैं। इसमें कई नाम ऐसे हैं जो गैर मुतवक्का थे और जो सामने आए, गैर मुतवक्का तौर पर सामने आए। KP से जनरल नशिस्तों के लिए सेनेट की बात हो रही है, सेनेट के उम्मीदवारों की बात हो रही है, और आपको याद होगा, आपके ज़हनों में होगा कि अब सेनेट का इलेक्शन होने जा रहा है। कोई 50 के करीब सेनेटर जो रिटायर हुए हैं उनका इलेक्शन होगा। सेनेट का हाउस गैर फ़ाल है, और ये पहली दफ़ा हो रहा है कि सेनेट का हाउस गैर फ़ाल हुआ है इतने अरसे के लिए, क्योंकि निगरान हुकूमतें गैर आइनी थीं। KP और पंजाब के इलेक्शन 90 दिनों में नहीं हुए, मरकज़ के इलेक्शन 90 दिनों में नहीं हुए, लिहाजा ये सारा असर सेनेट पे भी पड़ रहा है। तो तहरीक इंसाफ ने
علی امین گنڈاپور عمران خان سے ملاقات کے بعد تحریک انصاف نے اپنی امیدواروں کا خیبر پختونخوا سے جنرل نشستوں کے لیے امیدواروں کا اعلان کیا ہے، اور اس میں ہے مراد سعید کو نامزد کیا ہے سینیٹرشپ کے لیے تحریک انصاف نے۔ مرزا محمد آفریدی ہیں، فیصل جاوید ہیں جو پہلے بھی سینیٹر تھے، عرفان سلیم ہیں، خرم شہزان ہیں، اور اظہر مشوانی ہیں جو ان کے ڈیجیٹل میڈیا کے اظہر مشوانی کو بھی سینیٹرشپ کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے خیبر پختونخوا سے امیدوار نامزد کیا ہے۔ اور کے پی سے ٹیکنوکریٹ سیٹوں کے لیے اعظم سواتی اور سید ارشاد حسین شاہ، یہ سابق آئی جی رہے ہیں، یہ ٹیکنوکریٹ ہیں۔ 2 سیٹیں کے پی خواتین کے لیے عائشہ بانو اور روبینہ ناز کے 2 ناموں کا اعلان کیا گیا ہے۔ اسی طرح کے پی کے ساتھ ساتھ پنجاب کی جنرل نشستوں کے لیے حامد خان اور زلفی بخاری کا نام ہے۔ پنجاب ٹیکنوکریٹس کی سیٹ کے لیے ڈاکٹر یاسمین راشد، اور پنجاب خواتین کی سیٹ پر صنم جاوید۔ تو یہ نام دیے ہیں عمران خان کی منظوری کے بعد، علی امین گنڈاپور نے اناؤنس کیا ہے، یہ نام دیے ہیں تحریک انصاف کو۔ لیکن مسئلہ ایک اور آئے گا۔ اب مسئلہ یہ آئے گا کہ ابھی تک تحریک انصاف نے یہ طے نہیں کیا کہ سنی اتحاد کونسل کے پلیٹ فارم سے یہ الیکشن سینٹ کا لڑا جائے گا یا آزاد حیثیت سے لڑا جائے گا۔ اور ابھی تحریک انصاف نے اپنے انٹرا پارٹی تیسری مرتبہ الیکشن کروا کر الیکشن کمیشن کو درخواست دی ہوئی ہے کہ ہمیں ہمارا بلہ واپس کیا جائے، ہمارا پارٹی کا سٹیٹس بحال کیا جائے۔ اگر سینٹ الیکشن سے پہلے یہ ہو جاتا ہے، جو کہ لگ نہیں رہا کہ ہوگا، تو پھر تحریک انصاف یہ سینٹ کے الیکشن تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے لڑے گی، اور اگر نہیں ہوگا تو اس کے بعد کور کمیٹی کا اجلاس ہونے والا ہے، اس میں طے کیا جائے گا کہ سنی اتحاد کونسل کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑا جائے یا آزاد حیثیت سے الیکشن لڑا جائے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو کہا کہ پاکستان تحریک انصاف میں کچھ رانگ نمبرز داخل کر دیے گئے ہیں جو پارٹی کو اندر سے کمزور کر رہے ہیں، اس پر میں تفصیل سے بعد میں بات کروں گا، اور کچھ بروٹس اندر داخل کر دیے گئے ہیں۔ اب یہ بروٹس اور یہ رانگ نمبرز سینٹ کے الیکشن پر اثر انداز ہوں گے یا نہیں؟ جیسے بلہ چھن جانے کے بعد کسی پارٹی سے اتحاد کرنے پر یہ اثر انداز ہوئے، اور پارٹی سے اتحاد ہوا سنی اتحاد کونسل سے، اور جس کے بعد نہ بلے والا آپشن ملا، مطلب نہ الیکشن میں کوئی ایک انتخابی سمبل ملا، اور نہ مخصوص نشستیں مل سکیں۔ مخصوص نشستوں کا کیس پہنچا ہوا ہے سپریم کورٹ میں، بلے کا فیصلہ ایک بار پھر الیکشن کمیشن نے کرنا ہے۔ اب سینٹ کے الیکشن میں کیا تحریک انصاف کامیاب ہو پائے گی ان رانگ نمبرز سے نبٹ کر اور بروٹس سے نبٹ کر؟ الیکشن کمیشن کے جانبدارانہ فیصلوں، متنازع فیصلوں اور غیر آئینی، غیر قانونی اور غیر اخلاقی فیصلوں سے بچ پائے گی، سینٹ کی نشستیں لے پائے گی یا نہیں؟ یہ ابھی اگلے چند دنوں میں طے ہوگا، پتہ چلے گا۔ سینٹ کے الیکشن میں پتہ چلے گا، جتنی سیٹیں جیتیں گے ان کی قانونی حیثیت کے بعد پتہ چلے گا۔ لیکن یہ طے ہے کہ ایک طرف ری کاؤنٹنگ ہو رہی ہے اور مسلم لیگ نون کو سیٹیں مل رہی ہیں، اور اس کی جو سیاسی تجزیہ کار ہے وہ وجہ بتاتے ہیں کہ پہلا یہ کہ جو حکومتی پارٹی اس کو 2/3 اکثریت حکومتی اتحاد کو دے دی جائے تاکہ آئینی ترمیم کوئی کرنی پڑے تو کی جا سکے۔ 9 مئی کے حوالے سے آئینی ترمیم تیار ہے، ہو سکتا ہے وہ ہو جائے۔ دوسرا، مسلم لیگ نون کو اس لیے نشستیں دی جا رہی ہیں کہ اگر پیپلز پارٹی ساتھ چھوڑ جائے، کیونکہ پیپلز پارٹی بہت سارے ایشوز پر مسلم لیگ نون سے اختلاف رکھتی ہے، نجکاری پر، اس کے علاوہ بجلی فری پر، اس کے علاوہ ریلیف دینے پر، اور اس کے علاوہ کسی بھی بڑے اور مشکل فیصلہ اگر کوئی ایسا کیا گیا سیاست کے حوالے سے، سیاستدانوں کے حوالے سے، تو ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی ساتھ نہ دے۔ تو اگر پیپلز پارٹی ساتھ چھوڑ جائے تو مسلم لیگ نون کے پاس اتنی نشستیں ہونی چاہیے کہ وہ حکومت کنٹینیو رکھ سکیں، اور اس کے لیے 2-3 نشستیں اور چاہیے، پھر مسلم لیگ نون چھوٹی جماعتوں کے ساتھ مل کر حکومت کو کنٹینیو رکھ پائے گی۔ پاکستان زندہ باد۔